आमिर, एक बहुत इम्पॉर्टेंट इवेंट इस आज के जो इवेंट जो हुआ इस्लामाबाद में उसको कहा जा रहा है और गेम चेंजर सी पैक को 10 साल मुकम्मल हुए, बहुत सारी चीज़ें पाइपलाइन में हैं, प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। जी, ये जो कहा जाता है, जिस तरह हम पिछले कुछ अरसे से सुनते आ रहे हैं कि जानबूझकर इस प्रोजेक्ट को स्लो किया गया और कहा गया कि पीटीआई के दौर में इस कुछ करप्शन के केसेस निकाले गए और उसके बाद फिर कुछ शर्मिंदगी भी उठानी पड़ी। अब आपको क्या लगता है कि अभी क्योंकि बिल्कुल ये हुकूमत बस अब जाने के उस पर है, चंद ही दिन रह गए हैं, अब इसकी कंटिन्यूटी इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट थिंग कि ये तो सारी पॉलिसीज़ उस तरह चलें। तो डू यू सी दैट हैपनिंग, या क्योंकि ये फिर ऑफ कोर्स चाइना अगर इन्वेस्ट करेगा तो वो फिर कुछ देखेगा, कुछ समझेगा चीज़ों को, फिर आगे बढ़ेगा। क्या आप दुरुस्त कह रहे हैं, यहाँ तक कि ज़ाहिर है कि चाइना के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं वो कोई भी गवर्नमेंट हो उससे कहते हैं ना कि उसकी अहमियत नहीं होती है। ये रियासतों के दरमियान ताल्लुकात हैं और अवाम के दरमियान ताल्लुकात हैं। अच्छा, हमारी यहाँ बदकिस्मती से ये हो रहा है कि लोग अपनी सियासत को आगे बढ़ाने के लिए बाज़ औक़ात मेरे ख्याल में ज़रा सी नाइंसाफ़ी कर देते हैं कि जी फलां हुकूमत ने जो है गालिबन सी पैक को जो है कमज़ोर करना चाहा, उस पर अमल दरामद रोक दिया, जो कि पीटीआई के तनाज़ुर में बात की जाती है। मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे मिलिट्री हो, चाहे इलेक्टेड गवर्नमेंट हो, चाहे वो नून लीग हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पीटीआई हो, हत्ता कि जमात इस्लामी या कोई भी जमात जो पाकिस्तान की कौमी सियासत में पेश है, उसको पाकिस्तान और चीन की दोस्ती के उसका एहसास है कि कितनी ये पायदार है और कितनी अहम है दोनों रियासतों के लिए, खुसूसन पाकिस्तान के लिए। अच्छा, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वो जो दौर था पौने 4 साल का या 3.5 बरस का, उसमें 2 साल तो कोविड की नजर हुए, जिसमें पूरी दुनिया में माशी सरगर्मियां जो हैं वो बहुत कहते हैं ना तातुल का शिकार हुई थी। आप तो माशाल्लाह इकोनॉमिक जर्नलिज्म में बहुत आगे हैं, हम आपकी तहरीरें पढ़ते रहे, पूछते ही हैं आपसे ज़मीर साहब। तो वो एक पूरा एक ग्लोबल फिनोमेना था और चीन जो था वो खुद एक लॉकडाउन का शिकार था और वहाँ तो बहुत ज़्यादा सख्ती थी सफ़र के ऊपर, लोगों के आने जाने के ऊपर, तो उन्होंने तो बहुत ज़्यादा अपने ऊपर कर्ब्स लगाए हुए थे। तो ये बात हमें ध्यान में रखनी चाहिए। दूसरी बात ये कि जब पीटीआई की हुकूमत इक़्तिदार आई थी तो उसके सामने इतना भयानक किस्म का बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस आ गया था कि उसकी वजह से जो कहते हैं ना कि फाइनेंशियल मैन्यूवर करने की जो जगह होती है वो स्पेस बहुत कम हो चुकी थी। हमें ये नहीं कहना चाहिए, मैं समझता हूँ कि जो उनके पास जितना कहते हैं ना कि चेस बोर्ड पे मूव करने की जगह थी उसके लिहाज से उन्होंने अपनी हरकत की, लेकिन जाहिर है कि अगर पूरी आलमगीर मईशत जो है स्टॉल कर गई हो और पाकिस्तान की दाखिली मईशत जो है पहला साल जो है मुश्किलात के शिकार रही हो, तो गालिबन फिर वो नताइज नहीं निकलते। क्योंकि ज़ाहिर है कि जिस तरह आपने बात की होगी, हमने भी मतलब है कि ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू हुई है, हमारे डिप्लोमेट से भी हुई है, चीनी जो नुमाइंदे हैं उनसे भी हुई है, तो हमने कम अज़ कम पॉइंटेडली क्वेश्चन किए क्योंकि बहुत ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर जोर दिया जाता रहा था। खुसूसन आपको याद होगा कि जो उनके कॉमर्स मिनिस्टर थे पीटीआई के, रज़ाक दाऊद साहब, उनका एक ऐसा स्टेटमेंट था कि लोगों ने कहा जी बड़ा डैमेजिंग है और उसके बाद बड़ा शोर मचा। तो हर पाकिस्तानी बतौर साहब की हमने भी पूछा और उसके बाद कि जी क्या मतलब है कि क्या बॉडी लैंग्वेज होती है, क्या आप लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं, नहीं कर रहे, तो कोई हमें वो ऑफ द रिकॉर्ड उसमें भी कोई शिकायत नहीं मिली। क्योंकि वहाँ पर भी एक एहसास है कि कुछ चीज़ों में जैसे हमारी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट होती है वो हर वक्त इन्वॉल्व रहती है। जो हमारे जो फॉरेन रिलेशंस हैं उसके कलीदी जो सिरा होता है वो हमारी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के पास होता है। जी एग्जैक्टली आमिर, ये लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो यकीनन वो ओपनली चाइनीज़ ने मतलब डिप्लोमेटिकली हैंडल की हैं, लेकिन डीप इनसाइड उनको कुछ दुख और तकलीफ हुआ था। ये जो जिस किस्म की स्टेटमेंट्स आई थी, जिस किस्म के करप्शन के एलिगेशंस लगे, और फिर यकीनन कोविड वाज वन ऑफ द रीजंस जिसकी वजह से थोड़ा सा स्लो हुआ सी पैक। लेकिन इसके अलावा भी हमने कोई मेजर ब्रेक थ्रू नहीं देखा था कि जी कोई जिस तरह स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, सॉरी जी मैं आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे थे कि ब्रेक थ्रू का जब हम खुद ये एडमिट कर रहे हैं कि 2 साल कोविड की नज़र हो गया, पहला साल जो था पीटीआई गवर्नमेंट ग्रिप्स ही नहीं कर पाई चीज़ों को कि आईएमएफ के प्रोग्राम में जाने में देर हुई, वो सब कुछ मतलब है कि दोहराने की जरूरत नहीं है। तो वहाँ पर पाकिस्तान की दाखिली कमजोरी और फिर जाहिर है कि एक और बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि जो जियो पॉलिटिक्स हो रही थी उसमें मतलब है कि ये वही दौर था कि अमेरिका अफगानिस्तान में जो उसकी टॉक्स थी वो अपने पीक पे थी, ठीक है ना। पाकिस्तान कई तरफ से दबाव का शिकार रहा है। फिर जैसे कि मेरी बात वो नामुकम्मल रहेगी कि हमारे जो भी फॉरेन रिलेशन के डिसीजंस होते हैं वो सिर्फ सिविलियन गवर्नमेंट के पास नहीं होते। ये नहीं हो सकता कि कोई वजीर जो है खराब कर सके, क्योंकि वहाँ पर बराह रास्त सुपरविजन जो होता है हमारी पाक फौज का होता है।
اور بنیادی کلیہ جہاں پہ ہمارے جو جتنے نیبرز ہیں، اور آپ جب بھی دیکھیں کہ جب بھی پاکستان مشکل میں ہوتا ہے تو ہماری ملٹری ڈپلومیسی بہت کام آتی ہے، اور بعض اوقات جہاں پر مطلب سویلینز نہیں اثر کر پاتے، جیسے ابھی نہیں کر پائے تھے، ابھی جو IMF کا پروگرام تھا اس میں آرمی چیف کو اپنا کردار ادا کرنا پڑا، اس زمانے میں باجوہ صاحب وہ کردار ادا کر رہے ہوتے تھے، تو کوئی نئی چیز نہیں ہوئی پاکستان کے ساتھ، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ یہ کہیں کہ جی کلیتاً کہ جی اس کی وجہ سے فیلئر، ایک تو میرا سوال ہے کہ کیا فیل ہوا؟ کیا مطلب ہے کہ ہمیں کہنا چاہیے کہ فیل ہوا، یا ہم سمجھے کہ جو آبجیکٹیو حالات ایسے تھے کہ جب پوری دنیا بند تھی تو کیسے آپ کا وہ جو ہے سی پیک سر پر گھوڑے کی طرح دوڑتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا اس چیز کا. پھر ہمیں اپنے بھی جو of course ہم فیل exactly we cannot label true we cannot label it کہ it failed, it never failed. ٹھیک ہے ڈیلیز آئیں اور اس کی بہت سی ریزنز ہیں. عامر ایک چیز مجھے بتائیں کہ آپ کسی بزنس مین، کسی انڈسٹریز، کسی انویسٹر سے ملتے ہیں، وہ دے آر پیکنگ فرام ہیئر، وہ اپنی انڈسٹری بند کر کے جتنا ان کے پاس پیسہ ہے وہ کہتے ہیں یار ہم وہ جو اسکیمز آئی ہوئی ہیں مختلف ممالک کی کہ جی جہاں پہ آپ انویسٹر بنتے ہیں وہاں سے آپ ان کی ریزیڈنسی لے سکتے ہیں اور بہت سے جو آپشنز ہیں. تو ان حالات میں کیا صرف سی پیک کے اوپر بینک کیا جاتا ہے کہ جی چائنا ہمارے ساتھ کھڑا ہے تو آل از گڈ؟ اصل مسئلہ تو ہماری داخلی سیاست کا ہے اور داخلی پالیسیز کا ہے. آپ نے بالکل درست کہا. میں کراچی میں ہوں اور تقریباً ہر دوسرے روز کسی نہ کسی بزنس مین سے ٹاکرا ہوتا ہے، اور وہ ہر لیول کا ہوتا ہے، چھوٹا ہو، درمیانہ ہو یا کوئی بڑا. اچھا سب جگہ پہ تو غیر یقینی صورتحال ہے. آپ مانے نہ مانے لوگ کرپشن سے بہت تنگ ہیں. انہیں پتا ہے کہ جی جو حکومتی ادارے ہیں وہ ایک دم ایسی قانون سازی کر دیتے ہیں، رولز آف دا گیم چینج کر دیتے ہیں راتوں رات، اور اوپر سے پھر جو عام ٹوسٹنگ ان کی ہوتی ہے کہ کوئی کام آپ سیدھے طریقے سے کر نہیں سکتے اس ملک میں، ٹھیک ہے نا. اور پاکستان جیسے کراچی ہب ہے نا، فائنینشیل ہب ہے، یہاں پر جتنی دقتیں ہیں آپ بات تو کر کے دیکھیں کسی بزنس مین سے، ہر چیز میں کوئی کام جو ہے بغیر رشوت کے نہیں ہوتا. اور یہ اچھا اب آپ کہہ رہے ہیں جی پیریلل ہم جو فورن انویسٹر آئے گا اس کے لیے ہم ایک الگ نظام بنائیں گے کہ جہاں پہ کرپشن نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا، یا جو ان اسپیشل زونز میں آ رہے ہوں گے. تو بھائی باقیوں نے کیا قصور کیا ہے؟ آپ یہ کہتے ہیں آئی لینڈ آف پریولیجز نہیں کریٹ کر سکتے کہ جی جو ہے ضمیر حیدر کے لیے تو بہت آسانیاں ہوں گی لیکن عامر ضیاء کا گلا گھونٹ دیا جائے گا. یہ ممکن نہیں ہے. اگر آپ کو بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ کرنا ہے تو پورے ملک میں کرنا ہوگا، کرپشن کا خاتمہ کرنا ہوگا. جو ہمارے حکومتی ادارے لوگوں سے کہتے ہیں نا کہ روزانہ کی اس کے اوپر ملین بلین کی کرپشن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ مطلب ہے کہ جنریٹر لگانے سے لے کر مطلب ہے کہ عامر آپ نے بالکل صحیح بات کی. میں چاہتا ہوں کہ یہیں سے ذرا پولیٹیکل کمنٹ شروع کر دیں، اور آپ ہی سے میں چاہوں گا کیونکہ آپ نے کہا کہ بزنس کے لیے بھی، انویسٹمنٹ کے لیے بھی لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. تو یہ وہ لیول پلینگ فیلڈ ہے جس طرح کی مریم نواز صاحبہ مانگ رہی تھیں کہ تب الیکشنز ہوں گے جب لیول پلینگ فیلڈ ہوگی؟ اچھا یہ اگر مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ، دیکھیں ابھی تو خیر بڑی ہماری لاپ سائیڈڈ فیلڈ ہو گئی ہے. جی عامر آپ ہی سے میں نے کہا کیونکہ آپ نے وہ کہا نا کہ لیول پلینگ فیلڈ، کنسسٹنسی آف پالیسیز اور سب کچھ. جی بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ. بات یہ ہے ضمیر کے صورتحال یہ کہ ہمارے ملک میں کوئی نہ کوئی جماعت پر جو ہے قہر نازل ہوتا رہتا ہے، اس میں پارٹی کا نام بدلتا رہتا ہے لیکن ایک جماعت جو ہوتی ہے وہ زیر عتاب ہوتی ہے.